Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तकरार प्रोग्राम के साथ मैं इमरान खान हूँ। आप आज स्पेशल प्रोग्राम देखेंगे हमारे साथ, क्योंकि नईम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। इसके अलावा सीनियर वकील भी हैं, कभी कभी मुफ्त केस भी लड़ लेते हैं अगर इमरान खान साहब लड़ने के लिए कहें तो। कुछ ऐसे मामलात हो गए हैं पनामा केस के फैसले के बाद कि गर्द उड़ रही है, कुछ चीज़ें साफ दिखाई नहीं दे रही। तो मैं ये चाहता हूं कि कुछ चीजें तो आप क्लियर करें ताकि लोगों को समझ आए कि हो क्या रहा। सॉरी, मैं आपको पता है, मेरी दुल्हन बात कहती है हर वक्त मजाक। एक डॉक्टर चौहान साहब मेरे दोस्त होते थे, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट थे, 86 साल की उम्र में फौत। उनके पास एक आदमी बूढ़ा आया जिसको ग्लूकोमा था, आंख से अंधा था। तो उन्हें कहा जी ऐसा आंखें जो क्लियर नजर नहीं आता। तो उन्होंने इलाज किया, कहता क्लियर हो गया, हूर साफ नजर आएगी। आप साफ नजर देख रहा, लेकिन अच्छा वो नहीं करना आप 86 साल पूरी नजर आने टाइम तो थोड़ा ही रहा, हूर नजर आएगी। कहते मरण तो बाद हूर नजर आएगी। अच्छा सर, ये नवाज शरीफ साहब नाअहल हुए जी, ता हयात हो गए? देखिए एक या स्पेसिफिक टाइम? वेरी वेरी सिंपल। एक दफा आपको डिक्लेरेशन अदालत दे दे कि आप ऑनेस्ट नहीं हैं, तो जब आप अपने नॉमिनेशन पेपर्स दाखिल करेंगे तो वो जजमेंट आपके सामने आ जाएगी, आपका नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट हो जाएगा। कब तक? फॉरएवर, जब तक ये जजमेंट रिवर्स नहीं होती। वो ये कह रहे हैं कि इसमें क्योंकि टाइम का तायुन नहीं है आइन में। मैं उनके नुक्ते की तरफ, उनके नुक्ते बड़े हैं। वो कहते हैं टाइम का क्योंकि तायुन नहीं है तो उसका फायदा उसको होगा जिसपे उसका अप्लाई हुआ है। देखिए एवरी टाइम हमारे आर्टिकल 62, 63 दो हिस्सों में डाले, हालांकि वो ओवरलैपिंग है, क्वालिफिकेशंस एंड डिसक्वालिफिकेशन, ठीक है। और ये 62(1)(f) है शायद जी। तो इसमें कहा है कि देयर बीइंग नो डिक्लेरेशन टू द कॉन्ट्ररी, ए कैंडिडेट मस्ट बी ऑनेस्ट, वो जो देयर बीइंग नो डिक्लेरेशन टू द कॉन्ट्ररी। जब सुप्रीम कोर्ट कहती है यू आर नॉट ऑनेस्ट, ठीक, इट इज परपेचुअल डिसक्वालिफिकेशन। जो मर्जी साथ रफीक बाऊ अजीब जे मुछा काट के बैठा होता, अपील तो की है, वापस नहीं आ सकते। बात है कि रिव्यू तो आप कर सकते हैं, ठीक, लेकिन जिसे नजर सानी कहते हैं, लेकिन रिव्यू का स्कोप बड़ा नैरो होता है। द केस इज नॉट री आर्ग्यूड। अगर आपने कोई बात पहले कह दी हुई है, वो फैसला हुआ है नहीं इन्होंने, आप समझें कि अगर एक दरिया है केस का, तो आप रिव्यू को समझें कि सुई की क्या होती है, नक्का, उसमें से धागा उजारना। सो बहुत से केसों में रिव्यू होती है, और इस केस में क्या रिव्यू होगी यार? पहले केस 5 जजों ने सुना, फिर केस 5 जजों ने सुना। जो हमारे पास मुआद जो हम इकट्ठा कर सकते थे और जो उन्होंने जवाब दिए, उसकी बेसिस पे दो ने क्या नाअहल है, नॉट ऑनेस्ट, और सादिक और अमीन पुराने केस पे, पिछले केस में, ठीक। 3 ने कहा कि ये मामलात बड़े संगीन है, हम अपनी आंख नहीं फेर सकते, लिहाजा हम इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर करते हैं। इन्वेस्टिगेशन 2 महीने जारी रही। उस इन्वेस्टिगेशन, खान साहब कहते हैं उन पे ये बोझ पड़ा, मुझे नहीं पता कौन सा बोझ पड़ा या नहीं बोझ पड़ा। उन्होंने एक एनालिसिस और मटेरियल दे दिया। अब वो 5 फिर बैठ गए, 2 तो पिछले मटेरियल पे कह रहे 40% तो काम हो गया था। इन्होंने अब ये कहा उस जजमेंट के तसलसल में यू समटाइम्स आप जो यू हैव, वो जजमेंट नहीं थी, इख्तिलाफी नोट था। नहीं वो इख्तिलाफ, जजमेंट ऑफ द कोर्ट वो थी जो 3 ने कही, JIT वाला, ठीक। नहीं पहली भी जजमेंट ऑफ द कोर्ट वो थी जो मेजॉरिटी को बनाने की बात हुई थी, वो और उसमें ये सारी बातें थी। उस वक्त हम देखेंगे कि ये नाअहल हैं कि नहीं है। अब वो आ गए, उन्हें फिर सुना
ان کو سنا, مجھے سنا, ان کو کئی دن سنا. ڈاکٹر طارق حسن جو آئے اسحاق ڈار کی طرف سے, ان کو سنا. سلمان اکرم راجہ کو سنا. کس کو نہیں سنا؟ بلایا نے کہا جی FBI والے کوئی ہے, نیب کی طرف سے ہے. سب کی سننے کے بعد اب ایک متفقہ ججمنٹ آ گیا, جوائنٹ 5 کے 5 5-0. ٹھیک ہو گیا. اور یہ ججمنٹ نے پچھلے حصے اپنے ذہن میں رکھے ہیں جو پڑھی گئی تھی عدالت میں. جو ایک حصہ جناب جس سے آصف سعید کھوسہ صاحب نے پڑھا تھا, ایک حصہ جناب اجاز افضل صاحب نے پڑھا, پھر اینڈ انہوں نے پوری ججمنٹ نہیں پڑھی تھی, انہوں نے ساری پڑھی. And if you read the 17 page or 18 pages, it is a continuation of the previous. بالکل, اس کو ریفر کیا ہے, بار بار کیا ہے. ٹھیک ہے. And so for anybody, whether it is Saad Rafiq or that little girl, وہ من کر کے جو باتیں کرتے ہیں, مجھے کہیں بی بی سوری, میں اپنی دلہن سے کہہ رہا, وہ کہتے کیوں تم نقلیں اتارتے ہو؟ یہ سارے جو باتیں کرتے رہو بھائی. آج میں نے دیکھا کہ وہ سفید بالوں والے کرمانی صاحب ہیں, وہ آج کہا ڈو اٹ. انہوں نے کہا عمران خان کا کیس پینڈنگ, ڈو اٹ. ہم نے کب کہا, ہم نے سپریم کورٹ کا فیصلہ پورا مان لیا. بھائی تجھے کیوں نہیں منو گے بھائی؟ چڑھائی کر دینی سی, پتھر مارنے سمجھا کے. اس لیے جو عمران خان صاحب کا کیس ہے, PTI کا کیس ہے, جو جہانگیر ترین صاحب کا کیس ہے, جو فیصلہ آئے گا وہ ماننا پڑ جائے گا. We have no other choice but to agree with it. You have no other choice but to agree with it. یہ کوئی میجسٹریٹ کا کورٹ نہیں ہے, یا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نہیں ہے کہ آپ کو فیصلہ آیا آپ نے ہائی کورٹ اپیل کر دی, 2 جج سنیں گے. ان کا کوئی فیصلہ آیا آپ نے سپریم کورٹ چلے گئے. دس از دی لاسٹ. بھائی روز حشر والے دن فیصلہ ہوگا تو ہوگا, فیصلہ تو سپریم کورٹ ہی کرتی ہے نا. ٹھیک, وہ اب کہتے ہیں کہ عوام کی عدالت بھی ہے, اچھا میں عوام نیکسٹ اسٹیپ تو ہوتا نا ہمیشہ. دیکھیں عوام کے, میں میری بڑی پولی عوام ہے. آج میں سوچ رہا تھا کہ عوام کے پاس جائیں گے. آئی واز ناٹ بورن, آپ بھی پیدا نہیں ہوئے تھے. فرسٹ ورلڈ وار نے ٹرکی جو تھی اس نے جرمنی کے ساتھ سائڈ کیا. اس وقت خلافت تھی, ٹھیک ہو گیا, لڑائی ہو گئی. انڈیا میں ایک موومنٹ شروع ہے جسے کہتے ہیں کوئٹ انڈیا. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا واٹ اے فولش تھنگ ٹو ڈو. گاندھی نے سپورٹ کیا, لیکن بڑے لوگ کوئٹ انڈیا, ساڈے خلیفے نو مارے, ترکی جا رہے ہیں, اچھا ترکی جا رہے ہیں, افغانستان ہی لوٹے گئے, بے شمار بندے لوگ. اچھا ڈبل شاہ آتا ہے, ہم اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اس قوم نے فیصلہ کرنا ہے, اور یہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں, آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ الطاف حسین آپ کی قیادت کرے. بالکل کرو, میں کون ہوں کہنے والا کہ نہ کرو, بسم اللہ کرو. آپ سمجھتے ہیں آصف زرداری صاحب کے اندر وہ کردار ہے جو آپ کی قوم کو سیفلی لیڈ کر سکتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں وہ چھوٹا سا لڑکا جس کو شیخ رشید صاحب, اور آپ کر لیں بھائی. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہے, بھائی میں کون ہوں, کر لیں. آپ سمجھتے ہیں اسفندیار ولی خان صاحب آپ کو ریپرزینٹ, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ شریف خاندان آپ کو ریپرزینٹ, اور بسم اللہ کر لو بھائی, پھر روئے نہیں وہ جی ٹھیکے کھا گئے. ڈونٹ ڈو دس. وی ہیو آسکڈ. مجھے خفگی اپنی لاہوریوں سے, یہ یار کیا ہو گیا آپ کو, آپ دیکھ نہیں سکتے کہ کیا کیا انہوں نے آپ کے ساتھ, کیا نہیں کیا. کہتے کچھ نہیں کیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کا ایک پائی ثابت نہیں ہوئی. چلیں اس کو سوال کو یوں لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہ نعیم بخاری نے کیس ہم سے جیتا, اچھا نہ شیخ رشید نے جیتا, نہ ہم سے کیس جیتا جماعت اسلامی کے وکیل. کیس تو ہم ہارے ہیں, وہ نہیں جیتے. اقامہ کے معاملے میں جو JIT والے اور وہ الزامات لگاتے ہیں ایجنسیاں ان کو سپورٹ کر رہی تھی, وہ کہیں سے اقامہ نکال کے لائے ہیں جس پہ ہم پھنس گئے ہیں ٹیکنیکل. آپ نہیں جیتے, وہ ہارے ہیں. اچھا چلو, اچھا جی میں نہیں جیتے, وزیر اعظم نہیں, وزیر اعظم تو نہیں کہتے جی میں PM ہاؤس ہی رہوں گا. بھائی کیوں رہیں گا بھائی, پرائم منسٹر. اچھا میں لیٹ می کم ٹو دی فلم. یہ حیران ہوں بالکل. بعض دفعہ جب کرائسس آتا ہے نا تو ایک عقل مند, اپیرنٹلی عقل مند آدمی کی عقل پہ پردے پڑ جاتے ہیں. قرآن حکیم میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے رسول مقبول کو کہ ان کی عقلوں پہ ہم نے کفل ڈال دیا, نہیں مانیں گے تمہاری بات.
आपने बाकी का पढ़ा है उनके खिलाफ जो चार्ज शीट है जिसके ऊपर केसेस जाने हैं? जो आपसे रेलेवेंट। उफ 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 यू कैन अंडर क्या फिर आप अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में अगले 6 महीने विक्ट्री साइन देते जाएंगे और आप 13 गाड़ियां लेके जाएंगे और फिर आप कहेंगे रोको, कोई रोक सकता है? क्या हो गया आपको? डू यू नॉट नो व्हाट इज यू आर फेसिंग? यू आर फेसिंग नॉट ओनली अपार्टमेंट्स, दैट्स ओनली वन एस्पेक्ट ऑफ इट। आप फेस कर रहे हैं हिल साइड, आप फेस कर रहे हैं 14-15 कंपनियां लंदन की फ्लैगशिप के बाद, आप फेस कर रहे हैं रिमिटेंसेस 1 अरब 11 करोड़ की, आप एक्सप्लेन कर रहे हैं मरियम बीबी तेरे को पैसे कितों आए। यू हैव नो आइडिया व्हाट हेल यू आर इन, और आप कह रहे हैं हमारा कसूर क्या है, हमारा कसूर क्या है? एक पाई की करप्शन। सुनो बेटे, 15 ग्रेड का जो मुलाजिम है गवर्नमेंट का, वो नौकरी नहीं दूसरी ले सकता। आप कहते हैं मैं मार्केटिंग मैनेजर बन जाऊं एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, आप कहते हैं मैं चेयरमैन ऑफ द बोर्ड बन जाऊं कैपिटल एफसीटी, मैं तनख्वाह नहीं लेता। वो ले या ना ले, हाउ कैन यू डू दिस टू अस? यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री, आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री हैं, आप एक कतरी को जाके कहते हैं जिसका अपना कैरेक्टर टेंटेड है, बोथ इन जर्सी एज वेल। बड़ी कहानी है उसकी, वो एक आपने कहते हैं सर ये तो इनका नहीं बुखारी साहब, ये शरीफ फैमिली और यहाँ पाकिस्तान में जो केसेस चल रहे हैं वो तो कोई मुताबिकत ही नहीं रखते जो कतरियों के मामलात हैं। और 15 केसेस आपके नैब में दबे हुए हैं। सर मैं इसको थोड़ा सा, क्योंकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का जो क्लेम आया है बाकी फैसले के ऊपर, अभी वो फैसला नहीं है, वो डायरेक्शंस आगे आ गई हैं कि अब आपने ये करना है, यहां रेफरेंस है, सजा नहीं हुई उनके ऊपर, पेंडिंग है। कम से कम 6 माह और 1.5 माह एक और आप मिलाएं, 7.5 माह के बाद बात आगे बढ़ेगी। उस 7.5 माह तक मियां नवाज शरीफ साहब ये तो कह सकते हैं कि एक पाई की करप्शन अभी तक साबित नहीं? नहीं, ये बिल्कुल नहीं कह सकते। उस 7 माह में अंदर देन दी रेफरेंसेस देयर इज आल्सो अ डायरेक्शन कि आप सारा मटेरियल इकट्ठा करें, टेक केस, टेक दी एवरीथिंग इनटू अकाउंट कि कौन सी रेफरेंसेस क्लोज हुई हैं, क्यों हुई हैं क्लोज भाई? मुझे 0 डाउट है कि हुदैबिया खुलेगा। व्हेन हुदैबिया ओपन्स अप, ठीक है, उसमें इसहाक डार साहब ही अप्रूवर थे ना, कहते मैं नहीं मैंने, नाउ यू आर एक्यूज्ड। द मोमेंट हुदैबिया ओपन्स अप, आई टेल यू एन एप्लीकेशन विल बी मेड टू द अकाउंटेबिलिटी कोर्ट शहबाज शरीफ साहब को। He is the principal payer। कितना बड़ा डेंट है ये मैं यहाँ आपको मैंने लेकर आना था, कितना बड़ा फंदा है ये हुदैबिया जो है, और इसके ऊपर आपको कंफ्यूजन है कि ना खुले? आपको कंफ्यूजन? बे zero doubt in my mind, zero doubt in my mind। देख बेटा, करा में से दियां होवन पुठियां, समटाइम्स जैसे जिंदगी में इन्होंने बड़े मजे किए। मैं कौन हूँ यार, मैं तो एक रिलैक्स सा आदमी हूँ। बड़े खुश हुए थे जब मैं वकील बना था तो वो ये कुदरत आपका साथ छोड़ देती है। आई थिंक दे हैव रन आउट ऑफ लक, एवरीथिंग इज अगेंस्ट दैम। लेकिन मुझे तकलीफ सिर्फ है मेरे वोटर से। आप अभी आपकी आंखें नहीं खुली हैं। पहले सारा वक्त सुप्रीम कोर्ट में और JIT, वी आर ए मोनोलिथिक फैमिली, हम एक हैं, ऐसे गुट है, जो बड़े मियाँ साहब करते थे हम वो फॉलो करते थे। अब आप कह रहे हैं नहीं शहबाज शरीफ वाक़ है तो मैं वाक़। कैसे वाक़ हो भाई? You are birds of a feather who have flocked together. How do you think that he is different from you? वो जाते हैं JIT में, he doesn't want to talk about Al Tawfiq. Doesn't want to talk about. भी अल तौफीक बात नहीं हो रही। वो $8 मिलियन कितों आए? Who has settled it? इस बुनियाद पे आपने कहा, ब्रेक के बाद पूछूंगा कि एक महीना दो और शहबाज शरीफ भी नहीं, ये इस बुनियाद पे आपने, और ब्रेक के बाद भी करते। एक नाज़रीन ब्रेक लेते हैं। हुदैबिया शहबाज शरीफ साहब के लिए कितना परेशानी वाला मामला है, परेशानी किस हद तक है, एक ब्रेक के बाद नईम बुखारी साहब इसमें क्या कर सकते हैं, हमारे साथ हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, नईम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, ये शहबाज शरीफ साहब को 1 महीने में ज्यादा आपने एस्टीमेट, अंडर एस्टीमेट तो नहीं कर लिया? नहीं, बात ये है कि the idea is a lawyer just launches। हुदैबिया की बुनियाद पे क्या? One many other, maybe many others बुनियाद पे? उन देखो जी, वो सारी गल तो नहीं दस रहा, कुछ हिंट दे दो। ही उन्हें झूठ बोला, परजरी, he has committed perjury।
He has hidden his assets. Where? We will tell him once we find out where when we go to the court. और ये जो उन्होंने nominate किया है कि जी interim prime minister के, oh God, what is this word interim prime minister? नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर इलेक्टेड है. उनके बारे में वो कहते हैं जाओ मेरे खिलाफ रेफरेंस करो, मैं आपको 3 बना. एंग्रो को इन्होंने ठेका दिया, LNG का. ठीक. एक कंपनी है जिनके इकबाल ज़ैद अहमद साहब मैनेजिंग डायरेक्टर, जिनके खिलाफ रेफरेंस है. ठीक. $200 million का ठेका. We are going to. I know what share this man has in it. ओके, शहबाज शरीफ साहब. No, the caretaker, interim prime minister. अच्छा, आप इनकी बात कर रहे हैं. ठीक है, वो LNG वाला. और बहु ऐसा मामला केड़ा होगा. Who will throw the first? यानी जो भी आगे कुर्सी पे बैठेगा, आपने अपनी दूरबीन कुर्सी पे लगाई हुई है. जी जी, we are not going to. बंदा कुर्सी पे नहीं बैठने देना कोई इमरान खान के अलावा. ना नहीं, वो बंदा यार सुनो, why मैं एक शख्स है जो अब वो आई फाइंड ए लॉ मिनिस्टर है, 4 गाड़ियां आ गई, 4 के पे गाड़ियां पीछे. यार किस पे टैका डाल रहे हो? अगर आपने फॉलो करना है हजरत उमर को फॉलो करो यार. आप पहचान नहीं सकते खलीफा केड़ा है तो गुलाम केड़ा है. उनकी सादगी को ना, वो वेस्ट वाले सब कुछ ले गए हमारा. मैं लंदन में था बेटा, क्वीन एलिजाबेथ वाज इंस्पेक्टिंग ए रेजिमेंट. बारिश हो रही थी, द क्वीन ऑफ इंग्लैंड हेल्ड हर ओन छतरी. ये इस्लाम. दिस इज व्हाट द प्रॉफिट टॉट अस. शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ क्या है? देखिए अभी फोकस तो ये तो इंटरम पीरियड के लिए 45 दिन की बात है. 45 दिन आए भी चले भी गए. मैं आपको बात बताऊं, ये इनको वहम है कि ये बाई इलेक्शन शू इन है कि मियां साहब शहबाज शरीफ साहब वो कहेंगे कि मैं आपको बताता मैं भी कर दूंगा. नहीं होएगा. एवरी मेंबर ऑफ PTI विल डिसेंड इनटू लाहौर, चाहे वो वर्कर है या ऑफिस बेयर है. हम लाहौरियों और इमरान खान से सीट ले जाएंगे. देखते हैं, यानी हम देख लेंगे उधर भी. हम परवेज बशीर की बात करूं, देखेंगे नहीं, उनको देखें. उनको अगर आपकी स्ट्रेटेजीज का आइडिया ना होता, बिल्कुल होता, तो वो वहां भी उन्होंने बंदोबस्त तो किया. उन्होंने देख लेते हैं ना, वहां भी देख लेते हैं. देख ये जो देख बेटा, मैंने एक प्रोग्राम में किसी में शायद अर्ज किया था, और लोग बार बार बातें वही करते हैं. जब एक हुक्मरान तबके के ऊपर लोग हंसना शुरू हो जाए, when you become a joke and everybody, मैं आपके सुनने आया हूं, look at what the people are saying, look at what the perception of the people, देर बड़ी लगी है. और मैं अपने चेयरमैन के साथ हूं. आप लोग जो आसिफ जरदारी के पीछे, भाई आपको कोई नजर नहीं आता उसमें. Have you read nothing? Do you not know how much property he has out of this country? Do you not know कि सरे पैलेस को वो ना करके थे मेरा. लोग 90s से जानते हैं, सिंध में हुकूमत आज भी उनकी है, कल बनने भी उनकी जा रही है. ये परसेप्शन है. तो क्यों आपने ये आप जंजीरें देख. एक मिनट, लेट मी सॉर्ट ऑफ शेयर समथिंग विद यू. जब अमेरिकन सिविल वॉर हुई तो नॉर्थ स्लेवरी अबॉलिश हो गई, नॉर्थ और साउथ की लड़ाई हुई, साउथ हार गया. जो गुलाम थे वो आजाद हो गए. 80% of them went back to their owners, क्योंकि गुलामी के अलावा उनको पता ही कोई नहीं था. चॉइस नहीं, they knew of no other life. हम महकूमियत हैं, पंजाब particularly and also सिंध also, हम एक महकूम कौम रहे हैं. लोग आते रहे, पैंटी लगा के हमारे पे हमला करते रहे. Look, we keep on forgetting कि कम से कम 60 साल में सिखों ने चित्र मारे. At least 60 years. अहमद शाह अब्दाली 2 दफा लंगा सानू लुतरौस करके गया. तो नादर शाह है, उन्होंने लुतरौस की थी. बाबर भी तो पैंटी पहनती. हमें कौन सी जंग लड़ी है हमने रावी के पुल के से पानीपत तक तो कोई नहीं. ठीक हो गया ना. हमारे मन हमें खौफ है. मैंने मेरे पास एक कहानी कैसे सुनाऊं. अच्छा सुनाता हूं. एक शख्स मेरे पास आया, बेनजीर की स्मॉल ट्रैक्टर स्कीम शुरू हुई थी. अमीर आदमी, कहते हैं हमें सेक्रेटरी एग्रीकल्चर टाइम नहीं देता है. कौन उससे टाइम लेगा? डॉक्टर जफर था सेक्रेटरी. मैं कहा भाई की कर रहे हो? कहते हैं बताओ. मैं कल सुबह आना. मैं की करनी? मैं क्या रिप्रेजेंटेशन करनी. पैसा खौफ. ग्रेड 22 अफसर के में मिलना. हम थानेदार से डर जाते, सिपाही से डर जाते.
Having come to know, respected sir, having come to know through some reliable sources that there are some posts lying under your kind control, extended درخواست. بس I will serve you faithfully. Your humble servant. پھڑے منہ یار وہ نکلو گے اس سے کہ نہیں نا. ایک ایگزامپل لاریو سن لو اور پنجابیوں سن لو. میں نے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ میرا ایک کلائنٹ تھا جو جدے میں تھا, وہ مجھے ہر تیسرے ہفتے بعد میں نے عمرہ میں ٹرکس کو 60 ٹرکس جا رہے ہیں طواف کر رہے ہیں, جس حقارت سے وہ عربیوں کو دیکھتے ہیں کیونکہ 300 سال پینٹ لگائی. They have never been colonized. The Turks don't know what is to be a colony. ان کی مکہ اور مدینہ میں ان کا ٹیکا بھی ہے, ابھی بھی ہے. اوے ڈر دے نے انہاں کو خدا دی قسم. اس حقارت سے میں نے محسوس کیا ہے. ہاں ہمیں تو یلا یلا کہہ سکتے ہیں وہ, یلا یلا ہلا مسکین دا. میں عرب ٹرک نو ہاتھ لا کے دیکھو. یعنی ہم میں ایسے پرٹیکولرلی جو ہم پنجابی ہیں, یعنی ایک تو چونکہ لوہار ہیں, تو کمی ہیں, تو تیلی ہیں, تو کہاں لکھا ہوا ہے چودھری نے اتنے بیٹھ رہا, تو زمین تے بیٹھ رہا. اسلام تو نہیں. دی بلوچ ٹھیک ہے جان دے دے گا, زمین تے نہیں بیٹھے. سردار پٹھانا تھا جان دے دے گا, زمین تے نہیں بیٹھے. پنجاب میں بھی ہے, پنجاب میں تھلے پہ آئے اور یاد نہیں مراسی تھا. پنجاب میں سارے اتنا رگڑو سر, کچھ پنجابی مختلف بھی ہیں. نہیں ہے یار, یو ہیو ٹو رائٹ. دیکھیے میں پہلا شوق مجھے زندگی میں اس قسم کے کلچر کا واز ان 1973. ہم پریمیئر شوگر ملز میں گئے, بیگم عطیہ عنایت اللہ تھیں, یہ پلان پہ فیملی پلاننگ ایسوسیشن ہے. کھانا کھلا, وہ سارے مزدور اور ڈرائیور ساڑھے نال کھانا, یو آر آل دیئر. پھر جب میں نے دلہن سے شادی کی تو ہم زمین پہ بیٹھ کے وہاں کھاتے تھے. ایوری سرونٹ از سٹنگ ود یو, دیر از نو ڈفرنس. اب بھی ہمارے گھر میں اگر کھانا ہو تو پہلی ہوتی ہے سب سے پہلے ڈرائیوروں کو کھانا دو. ٹھیک, چونکہ اسی پنجابی نہیں کھاندے نا نہیں کھاندے. سو یہ پنجابی جو ووٹ ڈالنے جاتا ہے اس کی مائنڈ, اس کے ذہن میں کوئی شعور نہیں ہے. کوئی علامہ اقبال دی کوئی لائٹ نہیں بجی, کوئی فیض صاحب دی کوئی روشنی نہیں پئی. یو نو ریئلائزیشن کہ یہ آپ کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. میاں صاحب نے تو شعر علامہ اقبال کے قائد لاہوتی, میاں صاحب نے سنائے تھے, کچھ تو افیکٹ ہے اس کا. ایک اقامہ اثر ہے کیا؟ دیکھیں میں پبلک کے لیے آسان کرنا چاہ رہا ہوں, آپ سے بہتر کون سمجھے؟ مجھے نہیں پتا اقامہ ہے کہ ماما ہے. پاسپورٹ ہر طرح کا ان کے پاس, پیسے ٹھیک ٹھاک ہیں, بندے تگڑے ہیں, رنگ برنگے پاسپورٹ ہیں. ان کو کیا پرابلم ہے باہر آنے جانے میں؟ اقامے کے پیچھے چکر کیا ہے؟ یہ نوٹ کیا آپ نے؟ منی, فنڈنگ منی فرام ہل ملز, ہائی ہو گیا جو ہلز میٹل اسٹیبلشمنٹ ہے ادھر سے آنا ہے. اٹس آل اباؤٹ چینجنگ وچ از صرف یہ ہوس جو چیز ہے نا. آئی ہیو نیور بین ایبل ٹو انڈرسٹینڈ ہوس, انلمیٹڈ گریڈ. کتنے پیسے چاہیے بھائی آپ کو؟ میں ایک دفعہ ایک صاحب, ان کا میں نام نہیں لیتا, ہمیشہ تھوڑے سے اور کیوں, وہ بھی ایک دن میں جہاز ہی بیٹھا, ایک بندہ میرے نال بیٹھا, بڑے سالوں کی گل. میں نے کہا پریکٹس کیسی چل رہی؟ میں وہ کتاب پڑھ رہا تھا. میں کہا ٹھیک, ٹیکسٹ بک دیں دو ٹھیک دیں تے ہور کی ہو رہے. میں کیا, میں کتاب پڑھنی تجھے پوچھ لیتا. میں تو شکلوں سونا, میں تو کپڑے زیادہ بہتر پائے نے, میرے بچے ایئر کنڈیشنر سوندے نے, تو دونوں ایروسٹاں منو دیکھ رہی ہیں, تانوں نہیں دیکھ رہی ہیں. ٹھیک, نیکسٹ دی جرنی there was no question. That man now wants to be. ایک بریک لے لینا. اور بریک لینی ہے. اچھا بریک سے واپس آئیں گے. اقامہ کے اوپر میں چاہ رہا ہوں تھوڑی ٹیکنیکل گفتگو ہے, آپ کے لیے آسان کریں کہ اقامہ بنایا کیوں جاتا ہے, بڑے بڑے لوگوں کے نکل کیوں رہے ہیں. بریک, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. نہیں ورزت, آج جاوید ہاشمی صاحب نے دوبارہ پریس کانفرنس, مخدوم جاوید ہاشمی بالکل انہوں نے, اور شیخ صاحب کہتے ہیں پہلے ان کا نام صرف جاوید ہاشمی تھا, اب مخدوم بعد میں لگا ہے. اچھا, انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے ان کو ماضی میں بتایا کہ جسٹس جیلانی چلے گئے تو پھر اپنا کام سیدھا ہو جائے گا, آنے والے ججز جو ہیں وہ پارلیمنٹ وزیر اعظم سب کو فارغ کر دیں گے. تو ہمارے لیے بڑے فیوریبل حالات آ رہے ہیں, ایسے حالات آ رہے ہیں بڑے موافق. تو ایسی کوئی سہولت, کوئی خان صاحب نے آپ کو بھی ایسا کوئی دعویٰ کیا؟ دیکھیے جیلانی صاحب گئے تو کون آیا, ناصر الملک جیسے کیا پٹھان اللہ سواتی, کوئی بات مانی انہیں 2013 الیکشن والی کہ جی رگ ہوئی ہیں,
یاد ہے 2000 سے یہ وہ لاسٹ الیکشن جو ہوئی ہیں 13 والی, لیکن یہ معاملہ بھی ان سے ٹرانسفر ہو گیا نا. یہ irregularity ضرور ہوئی ہیں بٹ بائی اینڈ لارج ہے. ان کے بعد جواد خواجہ صاحب آئے تھوڑی دیر کے لیے, یہی ہوا ہے نا سسٹم. بالکل ایسی. اور ان کے بعد جواد خواجہ صاحب کے بعد کون؟ ثاقب نثار صاحب. ثاقب نثار صاحب ایک یہ دیکھو بیٹا, پھر لوگ حیران ہو بھول جاتے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں, کل بھی میں نے عرض کیا تھا ایک جگہ, میرا میوز یا میرا جو گلوریفائڈ امیج ہے وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا ہے, بٹ ہی واز اے کانگریسائٹ ٹو اسٹارٹ وتھ. جب انہیں پہلی دفعہ کہا گیا مسلم لیگ کیا, انہوں نے کہا کانگریس نہیں چھڑنی, رائٹ. سو دی قائد اعظم آلسو گریو ایز ہی ورکڈ انٹو پالیٹکس. ہم بعض دفعہ لوگوں کو جج کرتے ہیں وہ 20 سال پہلے کون تھے یا 25 سال پہلے کون تھے. ثاقب نثار صاحب, جسٹس چیف جسٹس ثاقب از اے فینومنلی بریلینٹ جج. آپ منہ سے مجھے بھی پتا ہے وہ لا سیکرٹری رہے ہیں, مجھے بھی پتا ہے وہ خالد انور اس وقت وکیل تھے, بٹ پلیز ریممبر دس, ہی از دی ہیڈ آف دی جوڈیشری ان دس کنٹری. یہ جو کہتے ہیں جی کہ باجوہ صاحب لو آتا ہے وہ ساڈا بندہ, اور نہیں وہ فوج کا بندہ ہے. دیر از نو سچ تھنگ ایز یور اون بندہ ان دس. یس ان دا پاسٹ ہمیں وہ ٹیپس بھی کل سنائی گئیں, انفارچونیٹلی بے نظیر کے کیس میں وہ ایٹریبیوٹ کی جاتی ہیں قیوم صاحب کے ساتھ گفتگو. یار جوڈیشری, اگر مجھے آج کوئی کہے کہ آپ کے سپریم کورٹ کے فلاں جج سے میں بات کر سکتا ہوں, میں اس کو لپڑ ماروں گا. آپ کو پتا ہے ناٹ پاسبل, ناٹ پاسبل. دیکھیے خان صاحب کا سٹیٹمنٹ ریفر کر رہے ہیں. وہ کیا انہوں نے کورٹ میں, آئی واز دیئر ان دی کورٹ روم. آصف سعید کھوسا ہے شید نے کہا کہ ان کو پیسے آفر ہو. نہ ججوں نہ بالکل, وہ شیر صاحب بڑی بات ہے. یہ دیکھو عظمت آصف کھوسا صاحب نے 5 جج بیٹھے تھے, جمالی صاحب نے, پی ٹی آئی کا کارواں آ رہا تھا اسلام آباد میں, انہوں نے یہ کہا تھا now that you are in the court, these are his correct word, and we are going to listen to you, everybody should hold their horses. These are the two sentences, the words. خان صاحب کو بتانے میں آپ کہہ رہے ہیں نہیں خان صاحب کو مسکنسٹرو کیا انہوں نے. میں خان صاحب سے بات کی تھی کہ یہ کہا, انہوں نے کہا نہیں میں نے تو عدالتی بات کی ہے. انہوں نے کہا everybody should hold their horses. عدالت کا ریفرنس انہوں نے دیا. جی ہماری ریفرنس سنی جا رہی تھی, 5 جج ہوئے تھے لوگ. اس کے بعد وہ جو کنورٹ ہوئی تھی, وہ جو جلوس آ رہا تھا, 1 نومبر کی یہ بات ہے, پھر 2 نومبر بعد میں. سو اس لیے یہ کہنا کہ خان صاحب کو کسی جج, دیکھیے جسٹس عظمت سعید کو میں اتنی پرانا جانتا ہوں جب سے ان کے والد اٹک آئل میں کام کرتے تھے ایز دی نیکسٹ سینئر موسٹ مین. جب وہ اس کیس کے دوران ان کی طبیعت خراب ہوئی, میں نہیں جا سکا پوچھنے, میرا کیس ان کے پاس ہے بھائی. صرف یہ نہیں ہوتا کہ مجھے جج جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں تو میری شکل دیکھ کے کر لیں. بھائی کون, اگر میرے 2-3 ایسے بچے ہیں جو لاہور ہائی کورٹ کے ججز ہیں, تو میں جاؤں گا تو اٹھ کھلوتے گا, پھر منہ ہوتا جب اب تو بینر لگے ہوئے ہیں شہروں میں, پوسٹر لگے ہوئے ہیں, جلسے ہو رہے ہیں. عدالت کے فیصلے کو وہ کہہ رہے ہیں کہ 58(2) بھی ہے, عدالتی ماشاء اللہ ہے. اچھا یہ بتائیں, آسما جہانگیر صاحبہ نے فرمایا کہ یہ پی سی او کے تحت حلف لیے ہوئے جج خود صادق اور امین نہیں ہے, یہ انہوں نے کہا. اچھا چلیے بھی ہیں ہماری لیڈر ہیں, ان سے کیا کہوں. یہ بتائیں کہ وہ جو نکالے گئے ممبران آن ڈوئل نیشنلٹی سپریم کورٹ نے نکالے, 58(2) بھی لگا کے لائے. جو نکالے گئے سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ جا کے, جن کی ڈگریاں جعلی تھیں, 58(2) بھی لگا کے نکالے گئے. جب سر یہ کہنا گل آندی جی, مصیبتیں آندی جنہیں کھاڑیاں گاجنا ٹھڈ انہوں نے پیڑ. نہیں تو یہ پی سی او والا تو افتخار چودھری صاحب بھی تھے. اور جی کون نہیں تھا پی سی او والا. یہ پی سی او والی بات دیکھ بیٹا, ہماری ایک تاریخ بڑی ڈسٹارٹیڈ ہے, اینڈ ہسٹری اس لیے ہونی چاہیے سیکھنے کے لیے. وی گاٹ ٹو انڈرسٹینڈ. اگر آپ کے پاس وقت ہے تو کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی ڈیزالو کی گورنر غلام محمد نے, سندھ چیف کورٹ نے کہا غیر قانونی ہے, فیڈرل کورٹ نے کہا قانونی ہے, سائیڈڈ ود دی ایگزیکٹو. 8 اکتوبر کو مارشل لا لگا, ایوب خان نے نہیں لگایا, بھائی بھول جاتے ہیں, میجر جنرل سکندر مرزا نے لگایا. 28 کو اس کو نکالا. سپریم کورٹ نے اسٹیٹ ورسز دوسر خان کہا بالکل ٹھیک ہے. 62 کی آئین آ گئی, ایوب خان نے دی, ٹھیک ہے. 69 میں یحییٰ خان آ گیا, سپریم کورٹ خاموش,
कुछ नहीं कहा, जब चला गया फैसला दिया। 77 में ज़ियाउल हक आ गया, नुसरत भुट्टो केस, उसे एंडोर्स कर दिया, ठीक हो गया। 12 अक्टूबर 99 में परवेज मुशर्रफ टेक्स ओवर, एंडोर्स कर दिया, ठीक हो गया। दिस इज दी। उसके बाद जब परवेज मुशर्रफ चले गए हैं तो फिर 31 जुलाई 2009 की जजमेंट है। ये पहली दफा है मेरी नजर में, मैं बहुत सच है, द जुडिशरी हैज कम ऑफ एज, बट नॉट अगेंस्ट एनी डिक्टेटर। नहीं, अब देखिए बेटे, एक दो तरीके ने। एक तो ये है कि एक पंजाबी का मुहावरा है कि चढ़ दियां फौजां जजमेंट देख के रुकदियां नहीं होंदियां, ठीक है ना। एक मैं दूसरी बात नहीं कह सकता, फायदा कोई नहीं आप कह रहे हो उसको। नहीं, जब एक दफा फौज चढ़ जाए और कौम, अगर कौम आपके साथ नहीं है तो टर्की होगा, ठीक, कू होगा। अगर कौम आपके साथ है तो थाईलैंड होगा। अगर कौम आपके साथ है तो तुर्की होगा। नहीं, टर्की अभी जो हुआ, कौम अगर आपके साथ फौज के साथ नहीं है तो टर्की होगा, बिल्कुल ठीक। अगर फौज के साथ है तो थाईलैंड होगा, अगर इजिप्ट के साथ है तो ये सीसी होगा। वो की सी चंगा भला मोरसी जीत के आया सी, मुस्लिम ब्रदर चलो बाबू। इसलिए जो हमारी पास्ट है हम उससे सीखना चाहिए कि लेट अस नॉट पुश एंड से व्हाट विल दी पीपल ऑफ पाकिस्तान से, अगर उन्हें ये कहा जाए द स्टेट ऑफ पाकिस्तान इज इन डेंजर, आपके हुक्मरान इसे बेचना चाहते हैं, आपके हुक्मरान दुश्मनों से मिले हुए हैं, आपके हुक्मरान दुश्मनों के मुल्क में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपके हुक्मरान आपकी फौज को अंदर से काट रहे हैं, व्हाट विल द पीपल से? लोग डिवाइड हो जाएंगे, कुछ कहेंगे कि एक बार फेयर शेयर। ये तो रियलिटी है सर। आपने भी शुरुआत की। एक ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आते हैं प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी 6 हफ्ते में नैब के रेफरेंसेस, बल्कि आज नैब ने बैठ के कुछ रेफरेंसेस के ऊपर फैसला भी किया है। देखिए ना, एक तो जो कल चेयरमैन है, इनका क्या बनेगा? आपका केस तो वो है ना जो नैब में रेफरेंस चले गए। नहीं, मेरा केस वो नहीं, वो नैब का केस है। मैंने सिर्फ ये अर्ज किया है कि अगर इस चेयरमैन के साए तले रेफरेंसेस बनेंगी जो मौजूदा चेयरमैन है, तो जैसे एफआईआर में सुकम छोड़ दिए जाते हैं या इन्वेस्टिगेशन में होल्स छोड़ दिया जो कि अक्यूज्ड को फायदा हो, ये वो सिर्फ ये है कि सुप्रीम कोर्ट नजर रखे हुए इस पे। किसको आना? इरफान मंगी साहब को लाना चाहते हैं? पता नहीं किसको ला। आई डोंट नो हु द जॉब ऑफ ए, ये जो बड़ा एक्साइटिंग जॉब है टू बी द चेयरमैन ऑफ द नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, प्रोवाइडेड यू आर क्लीन योरसेल्फ। ये जॉब वो है बेटा जिसमें जिस दिन आप चेयरमैन अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, आपके मेरी कोई शादी नहीं, मेरी कोई औलाद नहीं, मेरा कोई दोस्त नहीं, जिसने मुझे फोन किया या जिसने सिफारिश की मैं अरेस्ट करा दूंगा, ठीक, डू इट वंस। नहीं, इनकी शादी में तो, इनके बच्चों की शादी में तो पूरी ब्यूरोक्रेसी, वो बंदे जिनके केसेस चल रहे हैं नैब में, वो शादी अटेंड कर रहे हैं। कब वो वक्त आएगा, मैं हैरान हूं इस समय, कब वक्त आएगा। मेरे बड़े भाई सलीम अल्ताफ, मेरी उम्र 8 साल थी, उनकी शायद 12 साल थी, तो डॉक्टर साहब की क्लिनिक में एक शेवरले आई इम्पाला, हमने इतनी लंबी गाड़ी देखी नहीं थी। इतने में शख्स अब्बा से आके बाहर चला के गाड़ी, डॉक्टर साहब बड़ी अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं, व्हाट आर यू इम्प्रेस्ड विद? व्हाट अ कार। कहते बट ही इज अ स्मगलर, डोंट बी। वो खत्म ही हो गया है। नाउ वेदर यू बाय ए कार, ए पजेरो विद स्मगलिंग और हेरोइन, कब वो वक्त आएगा कि जब जिस आदमी पे ये इल्जामात होंगे हम कहेंगे हम तो इससे मिलना नहीं चाहते भाई, पहले साफ हो गया। चला गया ना, वक्त था, चला गया, वापस आएगा। हाँ, कब हमारे में ये शऊर होगा कि वी डू नॉट वांट एन अक्यूज्ड ऑफ ए करप्शन एट माय डॉटर्स वेडिंग। नैब केसेस का अंजाम क्या है? वो ठोक जाएंगे ना, पक्की बात। देयर इज नो वे दे कैन गेट आउट ऑफ इट। देयर इज प्रीपॉन्ड, इतनी शहादत है इनके खिलाफ। ये जो मियां साहब ने जो स्टांस लिया, मैंने कल भी कहा था, उनके पास बड़ा सिंपल स्टांस था, मैं फिर रिपीट करता हूं, ही वुड हैव गॉट आउट स्कॉट फ्री। हमारे बाप मनी लॉन्ड्रिंग करते थे, उन्होंने पैसे $30 मिलियन दे, अब नहीं होना। मुझे ये बताएं सर कि पनामा के बाकी भी हैं लोग, 4.5 पाकिस्तान में बेशुमार और करप्ट लोग हैं। बिल्कुल। अदालतें इंसाफ देती हैं, एहतसाब इदारे करते हैं, अदालतें नहीं करती। उस तरफ तो चलता ही नहीं सर। आपने तो फोकस किया वज़ीर आज़म की कुर्सी है। बिल्कुल नहीं। दिस इज द नॉट द एंड, दिस इज द बिगिनिंग।
दिस इज टर्निंग द, ये अब देखिएगा, मैं भी उम्मीद है क्योंकि मेरा सुप्रीम कोर्ट इसके अलावा कोई है नहीं, हम नजरें जुमाए हुए हैं। वो आज कहा है उन्होंने, मेरे चीफ जस्टिस साहब ने, उन्होंने कहा है कि हमारी पार्टी के वकील अनवर मंसूर खान, उन्होंने कहा जी आप डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं, बाकी पार्टियों के भी अकाउंट चेक करें। उन्होंने कहा लाएं हमारे पास। अब ये अदालत ही करती रहेगी? देखिए इदारे कहाँ हैं? इदारे खड़े होंगे पांव पे जब आप स्टेट बैंक में अपना डाल दें, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में स्ट्रगल उसके लिए करना पीटीआई, अदालत में क्यों जा रही है? somebody in the interim government in the interim stage has to take charge. अभी आप नहीं, you have only two chances. You either allow the army to do this, which we have tried and it doesn't work, or you have to yield to the Supreme Court. ट्राई किया? हमने नहीं 58, 69, 77, 99, we tried them, and I tell you, the problem with the army, they come in and they want to stay. The key of this is sulfuric acid. You come in, clean it up, and go back. जिस दिन वो हो जाएगा तो things will फीस भी नहीं ली आप, जनरल की तरह मुकदमा नहीं पीटीआई मेरा लीडर है, मेरा लीडर चक्कर क्या? नहीं, मैं खर्चा भी नहीं लिया। इतना क्या पर्सनल ले लिया आपने? यार नहीं, उससे हुक्म देखा, मुझे हुक्म मिला था कि हामिद खान साहब ने कहा कि तुमने केस तैयार करना, मुझे 2 महीने लगे, मैं केस तैयार, फिर फॉर सम रीजन हामिद खान साहब ने साबित क्या करना चाहते थे आप? कुछ भी नहीं, ऑनेस्टली आई एम ए मैन विदाउट एम्बिशन। इफ यू आस्क माई चिल्ड्रन, मेरे बेटे अब 21 साल की होने वाली, दूसरी एक तो 39 की हो गई है, आई एम मैन डिवॉइड ऑफ एम्बिशन। मैं बाकी की जिंदगी आराम से गुजारी, आप जैसे होनहार बच्चों से खड़ा कर गप लगाओ। आई डोंट वांट टू बी एनीथिंग, व्हाई वुड आई वांट टू बी? इसमें कोई आपका पर्सनल कोई जीरो यार, जीरो की मैंने यार, ना मेरा झंडा लह रहे ना लग रहे, मैंने की फर्क पड़ता? पॉलिटिक्स क्या करना सर आप? ना मैं कुछ नहीं, मैं वर्कर हूँ, इमरान खान सेनेटर। भाई उस दिन मुझे कहा गया, एक जगह हम बैठे थे तो वो जो जिनके घर बैठे थे उन्होंने खान साहब भी मांगा, उन्होंने कहा नईम को टिकट दो, मैं इसके पैसे खर्च देता हूँ इलेक्शन लड़ने के लिए। N120 में नहीं, इस्लामाबाद। अच्छा, जिस मर्जी से खान साहब ने कहा ये टिकट नहीं लेता, किसी ने कहा ये सेंटर बनना, मैं सेंटर में नहीं बनना। खान साहब क्या करना? खान साहब नायल हो जाएंगे? वो नहीं मैं क्यों? वो 62-63 पे वो हो गए, जमीन और या आप कहते हैं कि नहीं होंगे? जमीन आसमान का फर्क है उस केस में, लेकिन फैसला मेरी अदलिया करेगी। जमीन आसमान का फर्क, फैक्ट छुपाने की बात है? नहीं, जमीन आसमान का फर्क है। उसके क्या है कि तूने लंदन में कितने पैसे कमाए, नो केस अगेंस्ट हिम, इधर से गए कि नहीं गए, कतरी नहीं आया, ये तू क्रिकेटर खेला नहीं होंगे ना तुम? नहीं, कैसे हो सकते हैं? जहांगीर 3 हो जाएंगे। मुझे नहीं पता है भाई।